जब मरियम नवाज शरीफ साहबा की आप कहना चाहते हैं कि अब सिर्फ वो 2% लोग रह वो गए? 2% लोग रह गए हैं, बाकी लोग समझ गए हैं मरियम नवाज शरीफ साहबा की कारकर्दगी देख के कि ये तरक्की और खुशहाली का रास्ता है। मैं उन 2% के लिए कहूँ कि आपके बाबा जी की कहानी हो गई ख़त्म। जो डियाला में बैठा है उसको आप भूल जाएं, वो हिस्ट्री हो गया, वो पास्ट हो गया, वो डन एंड डस्टेड हो गया। ना मुझे कोई कट्टा नज़र आया, ना बच्चा नज़र आया, ना बच्चा नज़र आया, ना बड़ा नज़र आया। मुझे तो कुछ नज़र ही नहीं आया उनके उस 4 साल दौर की कोई झलक। जब आपने कुछ किया हो ना ऐसे साहब, तो उसकी निशानियाँ, उसकी बाक़ियात नज़र आती हैं अगले द्वार में। मियां नवाज शरीफ ने अगर 90 में कोई काम किया था तो आज 20-26 में भी उसके आसार आपको नज़र आते हैं जब आप मोटरवे पे दौड़ाते हैं अपनी गाड़ियाँ। इंडिया पाकिस्तान की जो जंग लास्ट ईयर हुई उसमें झलक नज़र आई कि कितना ज़रूरी था वो। आपका जो अमन अमान बहाल किया गया, ज़रबुल अज़ल लड़ी गई, उसके आसार आप जब आप कुछ करते हैं तो आसार नज़र आते हैं। आप सब दोस्त जानते हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहबा को अक्से नवाज कहा जाता है। वही फलाह का जज्बा, हेल्प करने का जज्बा जो मियां नवाज शरीफ में था, उनसे नहीं देखे जाते गरीबों के आंसू। फीस नहीं है, किसी बच्चे के पास लैपटॉप नहीं है, किसी किसान के पास ट्रैक्टर नहीं है। ये जो कार्ड्स आप देख रहे हैं ये उसी सोच का आईना है। चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम रखा है, तो ये जो किसान कार्ड है, इसी तरह ये जो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी था, सीएम पंजाब ने इस दफ़ा रहमत कार्ड के ज़रिए इन 2 सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को एड्रेस किया है, बेवाओं को और यतीम बच्चों को। मैंने मियां नवाज शरीफ जैसा शख्स, उस जैसा महज़ब, नेक, बाइखलाक, नमाजी, तहज्जुद गुजार शख्स अपनी 42-43 साल ज़िंदगी में नहीं देखा। जूं मियां नवाज शरीफ इस सिस्टम का हिस्सा बनता है, इस मुल्क में होता है, इस मुल्क में बरकत का एहसास होता है। वो चाहे रेडी वाला हो या चाहे बिजनेसमैन हो, वो चाहे खाकरोब हो, नवाज शरीफ का होना पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा होने के हवाले से बिल्कुल याद रखा जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्त स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हैदर मुनीर। आज के हमारे मेहमान राशिद नसरुल्लाह हैं, जो कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के भी साथी रहे और आजकल हुकूमत पंजाब में मुआवने हुसूसी के तौर पर अपने फ़राइज़ भी सर अंजाम दे रहे हैं। इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। राशिद साहब, आपके पास जो महकमा है ज़कात उशर का, उस हवाले से आजकल एक नया कार्ड जो है उसका इजरा किया गया है, रहमत कार्ड। अब मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि रहमत का जो लफ्ज़ है ये कहाँ से आया? जी बहुत शुक्रिया जी, आपके देखने सुनने वालों का शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। रहमत आपको पता है एक तोहफ़े का नाम है जो खुदा ताला की तरफ से तोहफ़ा है। बंदा वसीला बनता है। तो ये मोहतरमा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा का ये था। उन्होंने जी, ये चूँकि वो एक बेटी हैं, एक माँ हैं और वो उसी तरह से सोचती हैं। वो अपने पंजाब की माओं, बहनों, बेटियों का ख्याल रखती हैं, तो इसलिए ये नाम उन्हीं के ज़हन की एक तरह। मुझे ये बताइएगा, रहमत कार्ड आपने जैसे बताया कि इसका नाम जो है वो सीएम साहबा ने खुद सुजेस्ट किया, और अब ये ख्याल कहाँ से आया और किन अफराद के लिए है? उन्होंने माजूर अफराद के लिए प्रोग्राम लॉन्च किया है। उन्होंने उन बच्चियों के लिए प्रोग्राम लॉन्च किया है, धी रानी प्रोग्राम के नाम से, जो शादी से प्रॉब्लम जिनको होता है फंड्स की वजह से, फाइनेंस की वजह से। इसी तरह उन्होंने माइनॉरिटी कार्ड को रखा है, इसी तरह उन्होंने चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम रखा है। तो ये जो किसान कार्ड है, इसी तरह ये जो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी था, सीएम पंजाब ने इस दफ़ा रहमत कार्ड के ज़रिए इन 2 सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को एड्रेस किया है, बेवाओं को और यतीम बच्चों को। इनको 1 लाख रुपया फ़ी घराना सीएम पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा रहमत कार्ड के ज़रिए दे रही हैं। 50,000 घरानों को 50,000 कार्ड्स दिए जा रहे हैं। इसके लिए 5 अरब रुपए की खतीर रकम जो है वो मुख्तस की गई है और ये 1 गो होगा। मैं पंजाब के दूर दराज इलाकों, डीजी खान, राजनपुर, लिया, भक्कर, मियांवाली, चुनिया, मैं वहाँ गया खुद। मैंने 63 से ज़ायद ख़वातीन, बेवा ख़वातीन, यतीम बच्चों के इंटरव्यूज़ किए। आप यकीन करें, ऐसे बिजनेस प्लान सामने निकल के आए। एक खातून मुझे मिली, उसने कहा जी मैं फ़लाँ जगह से गंदम खरीदूंगी, फ़लाँ जगह बेचूंगी। मुझे एक खातून ने कहा कि मैंने 16-17 साल पहले ब्यूटिशियन का कोर्स किया था, मेरी शादी हो गई, फाइनेंसेस नहीं थे, मैं कोई शॉप नहीं बना सकी। अगर ये 1 लाख रुपए मुझे, मैं अपनी ड्राइंग रूम में, गाँव की घर की ड्राइंग रूम में कुछ ब्यूटिशियन का सामान रखूँगी और गाँव की ख़वातीन के लिए ब्यूटी पार्लर खोल लूँगी। एक खातून कह रही कि मुझे बिरयानी अच्छी बनानी आती है, मैं अगर सिलेंडर ले लूँ, मैं अगर क्रॉकरी का सामान ले लूँ, मैं अगर डिस्पोजेबल बॉक्सेस ले लूँ, तो मैं गांव में, देहात में, कस्बे में बॉक्सेस दूंगा और अपने बच्चों का पेट पालूंगी बाइज्जत तरीके से। ये जो रिसर्च की गई, इसके ज़्यादातर केसेस जो है वो हमें साउथ पंजाब में देखने को मिलते हैं। साउथ पंजाब में भी रिसर्च की, सेंट्रल पंजाब में भी की, नॉर्थ में भी की, पूरे पंजाब को हमने सर्वे किया सेगमेंट वाइज और अल्हम्दुलिल्लाह 63 से ज़ायद ख़वातीन को किया और इसी तरह के बिजनेस मॉडल निकल के सामने। आपने खुद सीएम साहिबा के साथ जो है वो हाथ रख के एक खूबसूरत सरमनी जो है वो की, उसका इजरा किया गया। अब मैं जानना चाहूँगा कि अभी तक कितनी एप्लीकेशंस आपको मसूल हो चुकी हैं?
जी इस वक्त तक तकरीबन 3 लाख के करीब एप्लीकेशंस हमारे पास ये पिछले चंद दिनों में मौसूल हुई हैं। पहले दिन ही हमारे पास 1 लाख एप्लीकेशंस मौसूल हो गई थी। इससे पहले इस तरह की रकम जो कि नॉन रिफंडेबल है, आपको वापस नहीं करनी, इस पर कोई सूद इंटरेस्ट नहीं है, ये पहले नहीं हुआ। तो अगर जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया आपके प्रोग्राम के तवसत से, हमने इसमें 3 मीडियम रखे हैं अप्लाई करने के लिए। सबसे पहले आप वेब पोर्टल पर अप्लाई कर सकते हैं www.rahmatcard.punjab.gov.pk, ये हमारा वेब एड्रेस है, यहाँ जाएं, बड़ा सादा आसान तरीका है। फिर आप मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, सीएम पंजाब रहमत कार्ड। तीसरा जो मीडियम हमने रखा है सब वो हमने रखा है हेल्पलाइन 1077, यहाँ आप कॉल करें, हमारे एजेंट्स 24/7 आपकी एप्लीकेशंस लेने के लिए तैयार बैठे हैं। अभी तो हम फर्स्ट फेज में 50,000 कार्ड दे रहे हैं, इंशाल्लाह ताला इसका फेज 2 फेज 3 हम करेंगे। पायलट प्रोजेक्ट ये पायलट है। हमारा टारगेट जो है वो 5 लाख खवातीन है। पैसा हम डायरेक्टली उस बंदे के अकाउंट में डाल रहे हैं, हम उसका एक वर्चुअल अकाउंट जैसा बैंक अकाउंट होता है वो खोल रहे हैं। हाईएस्ट एप्लीकेशन हमारे पास मुजफ्फरगढ़ से हैं, उसके बाद रहीम यार खान से हैं 11,000, मुल्तान से 9,500, यानी साउथ पंजाब से हमें ज़्यादा एप्लीकेशन मौसूल हुई हैं बनिस्बत सेंट्रल पंजाब से। माजी में एक वज़ीर आज़म थे, उन्होंने भी ये फैसला किया कि वो जनूबी पंजाब में जो है वो एक प्लान जो है वो देना चाहते हैं। जब आपने ये सर्वे किया तो उस सर्वे में कहीं पर आपको नज़र आया कि लोग जो है 1 लाख रुपए के एवज जो कट्टे बच्चों का एक प्रोग्राम, मुर्गियों का प्रोग्राम था, वो भी आपको सर्वे का हिस्सा नजर आया या इस हवाले से मुख्तलिफ और प्लान? ना मुझे कोई कट्टा नज़र आया, ना बच्चा नज़र आया, ना बच्चा नज़र आया, ना बड़ा नज़र आया, मुझे तो कुछ नज़र ही नहीं आया। उनके उस 4 साल दौर की कोई झलक, जब आपने कुछ किया हो ना हैदर साहब, तो उसकी निशानियाँ, उसकी बाक़ियात नज़र आती हैं अगले अदवार में। मियाँ नवाज शरीफ ने अगर 90 में कोई काम किया था तो आज 20-26 में भी उसके आसार आपको नज़र आते हैं जब आप मोटरवे पे दौड़ाते हैं अपनी गाड़ियाँ। मियाँ नवाज शरीफ ने जब 98 में बम धमाके किए तो आज 20-26 में आपको ईरान अमेरिका जंग, इसराइल की जो जंग है उसमें झलक नज़र आई, इंडिया पाकिस्तान की जो जंग लास्ट ईयर हुई उसमें झलक नज़र आई कि कितना ज़रूरी था वो। आपका जो अमन व अमान बहाल किया गया, ज़रबुल अज़ल लड़ी गई, उसके आसार आप जब आप कुछ करते हैं तो आसार नज़र आते हैं, जब आप कुछ नहीं करते ना तो उस वक्त नजर आता है ना उसके आने वाले द्वार में नजर आता है। आप मुस्लिम लीग नून का हिस्सा कैसे बने, वो क्या लम्हात थे, वो क्या ऐसा कुछ हुआ कि आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हिस्सा बने, फिर आप नवाज शरीफ के बहुत करीब भी हुए? मेरी रिहाइश लाहौर की थी, मेरी फैमिली लाहौर से बिलोंग करती थी, और लाहौर में जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ साहब को एक घर का फ़र्द समझा जाता है हर घर में, उसी तरह हमारे घर में भी था। हमने मियाँ नवाज शरीफ जिंदाबाद के नारे बचपन से अपनी समातों से टकराते हुए देखे थे। जब 1990 के इलेक्शन हुए, मुझे याद है, मैं 8 साल मेरी उम्र थी, मैं उस वक्त मेरे वालिद साहब वो लेवी के साथ पोस्टर बना के देते थे, जहाँ तक दीवार पे मेरा मोहल्ले में हाथ जाता था मैं वो लगा के आता था और मियाँ नवाज शरीफ के नारे मारता था। तो उस वक्त से ये सफ़र है, आज इस बात को 36 साल हो गए हैं हैदर साहब। मियाँ नवाज शरीफ साहब का साथ अल्हम्दुलिल्लाह, फिर उनकी शफ़क़तें, उनकी मोहब्बतें, तो एक लंबी कहानी है। मुशर्रफ का एग्ज़ाइल काटा, सौबतें बर्दाश्त की लंदन में, PTI का जो कल्ट था, जो फितना तशद्दुद पाकिस्तान में फेस किया जा रहा था, वही ओवरसीज जो हमारा पाकिस्तानी डायस्पोरा था, उसके अंदर एक नफरत और जब वफादारियां तब्दील हो रही थी, 2-3 अदवार आपने देखे, आपने जिक्र भी किया, तो उस दौरान प्रेशर भी था, उसमें बहुत सारे किरदार थे, तो कभी आपको ऑफर नहीं हुई या कभी आप डरे नहीं कि आप भी जो है वो वफादारी तब्दील कर लें? आपने किसी को अपना लीडर मान लिया हो तो फिर ना धमकी आड़े आती है, ना कोई ऑफर आड़े आती है, कोई आपके करीब नहीं फटकता, आपके इर्द गिर्द ऐसा खुशबू का ओरा कायम हो जाता है कि आप उसके अंदर किसी को घुसने नहीं देते। अपने दिल पे हाथ रख के गवाही देता हूँ, मैंने मियाँ नवाज शरीफ जैसा शख्स, उस जैसा महज़ब, नेक, बाइखलाक, नमाजी, तहज्जुद गुजार शख्स अपनी 42-43 साल ज़िंदगी में नहीं देखा। उसके बैठे होने की बरकत पाकिस्तान में 4 सू फैली हुई नज़र आएगी। जूँ जूँ मियाँ नवाज शरीफ इस सिस्टम का हिस्सा बनता है, इस मुल्क में होता है, इस मुल्क में बरकत का एहसास होता है। वो चाहे रेडी वाला हो या चाहे बिजनेसमैन हो, वो चाहे खाकरोब हो या कोई ब्यूरोक्रेट हो या कोई अफसर हो या कोई क्लर्क हो, उसको महसूस होता है कि पाकिस्तान का कोई बड़ा पाकिस्तान में बैठा है। ये मुल्क बेसहारा बेआसरा नहीं है। नवाज शरीफ का होना पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा होने के हवाले से बिल्कुल याद रखा जाए। मौजूदा गवर्नमेंट है, चाहे आपके पंजाब में है या वफाक में है, उसमें जो है वो नवाज शरीफ साहब जो है वो कितना अहम किरदार अदा कर रहे हैं, उसमें भी एक्टिव हैं या फिर छोटे मियाँ साहब को जो है वो जिम्मेदारियाँ दी हुई हैं कि उन पर इत्मीनान का इजहार? देखिए, मैं अक्सर कहता हूँ, आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब हैं, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा उनकी बेटी हैं, लेकिन हुकूमत आज भी मियाँ नवाज शरीफ की है।
آج بھی میاں نواز شریف چوتھی دفعہ وزیر اعظم ہے، اور یہ محسوس وہ کر سکتا ہے جو ساتھ بیٹھا ہو، جو کام کر رہا ہو۔ مجھے پتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کس قدر ان کی مشاورت درکار ہوتی ہے۔ کوئی ایسے پروجیکٹس آپ انہیں بتا سکتے ہیں کہ جن کو وہ خود زیادہ دلچسپی رکھ رہے ہیں اور اس کو وہ آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں؟ ابھی بھی وہ بہت بڑے بڑے پروجیکٹس کو لیڈ کر رہے ہیں الحمدللہ۔ مری کی ڈیولپمنٹ دیکھیں، مری آپ کو ایک بدلا ہوا مری نظر آئے گا، جو لوگ ریسنٹلی مری سے ہو کے آئے ہیں۔ لاہور کو اس کی اصل تاریخی حیثیت میں بحال کرنے کا جو بیڑا ہے وہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے اٹھایا ہے۔ 100 سے زائد چھوٹے بڑے منصوبے لاہور میں اگلے ایک سال میں جولائی 27 میں ریڈی ہو جائیں گے، سب پائپ لائن میں ہیں۔ اس میں نیلا گنبد کی انڈر گراؤنڈ پارکنگ ہے، وہ نیلا گنبد جس کو سب نے بچپن میں چھوٹا سا گنبد دیکھا تھا، اس کے پیچھے حضرت عبدالرزاق مکی صاحب کا مزار تھا، وہ کھل کے سامنے آیا ہے۔ اس کے نیچے 376 گاڑیوں کی پارکنگ، 700 بائکس کی پارکنگ، اس کے اوپر فیملیز کے لیے سٹنگ ایریا، ناصر باغ کے نیچے انڈر گراؤنڈ پارکنگ 256 گاڑیوں کی، کچہری چوک سے لے کے نیلا گنبد تک، کلنٹن مارکیٹ سے لے کے لوہاری تک، یہ سارا پیڈسٹرین زون ہو رہا ہے۔ آپ آئیں فیملیز کے ساتھ، بیٹھیں، گپ شپ لگائیں، کھانا کھائیں، کہوا پئیں، کافی پئیں، پھر آپ دیکھیں آپ کا ایونگ ہال، پارک ٹی ہاؤس، کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج، یہ فرسٹ بینک آف انڈیا، یہ سارا علاقہ رینوویٹ کیا جا رہا ہے۔ پھر آپ دیکھیں اس کے بینیفٹس کیا ہوں گے؟ بینیفٹس یہی ہے نا، لاہور کی تاریخی حیثیت بحال، جب آپ کا سرکولر روڈ بحال کیا جائے گا، جب آپ کا سرکولر گارڈن بحال کیا جائے گا، جب لاہور کی صحت میں اضافہ ہوگا، جب لاہور کی جو آپ کی اصل شکل ہے وہ 26 فٹ اونچی دیوار فصیل بحال کی جائے گی، لاہور کے 12 گیٹ بحال کیے جائیں گے، تمام وائرنگ انڈر سے لاہور کی انڈر گراؤنڈ کر دی جائے گی، جب شالامار باغ کو بحال کیا جائے گا، جب لاہور کے قلعے کے 68 مونومنٹس کو بحال کیا جائے گا، جب جہانگیر کے مقبرے کو اور نور جہاں کے مقبرے کو، آصف جاہ کے مقبرے کو بحال کیا جائے گا، جب کامران کی بارہ دری کو بحال کیا جائے گا، تو آپ خود بتائیں جب داتا صاحب کی ایکسٹینشن ہوگی لاہور کس قدر خوبصورت نکلے گا۔ یہ آپ کے چہرے کی مسکراہٹ بتا رہی ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے، وہ ہم دیکھنا بھی چاہیں گے، اور یہ ہم کب تک اس کو ایکسپیکٹ کریں؟ دیکھیں تمام پروجیکٹ جو میں نے آپ کو گنوائے کل تک کی رپورٹ کے مطابق، ہم چونکہ خود گراؤنڈ پہ جاتے ہیں، 42 سے 47% ان کی کمپلیشن ہو چکی ہے۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ میاں نواز شریف آج کل جو ہے وہ سیاحت میں جو ہے وہ زیادہ ان کا فوکس ہے۔ نہیں، سیاحت اور سیاست دونوں میں فوکس ہے نا۔ انہوں نے 6 گھنٹے لمبی پارلیمانی بورڈ، 210 لوگوں نے ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا، اے جے کے سے، آزاد جموں کشمیر سے 210 لوگوں نے۔ میاں نواز شریف کا دیکھیں آپ، اس نے ایک ایک شخص سے خود بات کی، ان سے کھڑے ہو کے، ان سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے گفتگو کی، انہوں نے پیار محبت کے جملے کہے، میاں نواز شریف صاحب نے پیار محبت کے جملے کہے، انہوں نے آئی لو یو کہا، میاں نواز شریف نے آئی لو یو ٹو کہا۔ تو یہ ہے وہ کارکن اور لیڈر کا بانڈ۔ میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ نے جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف کے ساتھ بھی کام کیا، اب ان کی بیٹی کے ساتھ بھی کام کر رہے ہیں، تو فرق آپ نے کیا محسوس کیا؟ دیکھیں میں اس وقت میاں نواز شریف صاحب کا پرسنل سیکرٹری بھی ہوں، اور سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کا اسپیشل اسسٹنٹ معاون خصوصی برائے زکوٰۃ و عشر بھی ہوں۔ آپ سب دوست جانتے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو عکس نواز کہا جاتا ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ میں وہی انسانی ہمدردی، وہی فلاح کا جذبہ، ہیلپ کرنے کا جذبہ جو میاں نواز شریف میں تھا، وہ ان کی بیٹی میں بھی وہی جذبہ ہے۔ ان سے نہیں دیکھے جاتے غریبوں کے آنسو، ان سے نہیں دیکھے جاتے اگر کسی بچے کے پاس فیس نہیں ہے، کسی بچے کے پاس لیپ ٹاپ نہیں ہے، کسی کسان کے پاس ٹریکٹر نہیں ہے۔ یہ جو کارڈز آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اسی سوچ کا آئینہ ہے، کیونکہ جو سوچ میاں نواز شریف صاحب کی لیگسی ہے، جس کو مریم نواز شریف صاحبہ لے کے جا رہی ہیں پنجاب کے اندر۔ اگر حیدر صاحب پچھلے 2.25 سال میں 135+ منصوبے یہ کوئی کر سکتا ہے، اور ان کا فالو اپ یہ نہیں کہ آج ایک پروجیکٹ کا لانچ ہوا، آپ دیکھیں نا رحمت کارڈ کا لانچ ہوا 4-5 دن ہوئے، ڈیلی کی بنیاد پہ سی ایم پنجاب اس کا ہم سے پوچھتی ہیں، فالو اپ خود لیتی ہیں، فالو اپ خود لیتی ہیں۔ ان کے جو آئی پیڈ ہے اس کے اوپر ڈیش بورڈز ہیں، وہ مجھ سے خود پوچھتی ہیں آج کتنی اپلیکیشن اچھا اتنی ہو گئی ہیں، ان میں سے کیا کریں گے، آگے کیا ہو رہا ہے، اس کے بعد کیا ہوگا۔ وہ اتنا اسٹرانگ ان کا فالو اپ ہے۔ ماضی میں دیکھا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کے دور میں جو ہے وہ بیوروکریسی جو ہے وہ بڑی اچھے طریقے سے کام کرتی تھی، اس کا ہم ایک پریشر کہہ سکتے ہیں، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پہ جو بیٹھا ایگزیکٹو ہے، چیف ایگزیکٹو ہے، اسے کاموں کا اچھے طریقے سے پتہ ہے۔ یہ ماضی میں ہم نے دیکھا۔ ابھی جو موجودہ دور ہے جس میں سی ایم مریم نواز شریف صاحب ہیں، کیا ابھی بھی ایسا ہی ہے، جو بیوروکریسی ہے وہ پریشر میں رہتی ہے؟ دیکھیں سب کیا یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کام کرنے والے ہوں، آپ محنت کرنے والے وزیر اعلیٰ ہوں، آپ چیف ایگزیکٹو ہوں 150 ملین پاپولیشن کے، اور 135 سے زائد منصوبے بھی بنا دیں 2 سال میں،
اور آپ کی گرپ ہوگی تو آپ بنائیں گے نا. آپ نے اپنے انتظامیہ کو, آپ نے جن سے کام لینا ہے ان کے اوپر آپ کی گرپ ہوگی, آپ کو کام کی سمجھ ہوگی, تو اسی صورت میں آپ کر سکتے ہیں. یہاں تو آپ 2 سے 3 منصوبے نہیں بنا سکتے اتنے عرصے میں. اور آپ دیکھیں جو ٹاپ کلاس منصوبے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے, ستھرا پنجاب آپ کو گلی کوچوں میں نظر آتا ہے, وہ کہیں سے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. امن و امان پنجاب کے اندر جس طرح سے بحال ہوا ہے, سب لوگ یہ کہتے ہیں کسی کی ماں بہن بیٹی کی عزت اب سڑک پہ محفوظ ہے, بازار میں محفوظ ہے, اسکول کالج میں محفوظ ہے. سب کو پتہ ہے اگر کسی بچی کی طرف آنکھ اٹھا کے, کسی لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا کے, کسی ماں کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھا تو مریم وہ آنکھیں نکال لی جائیں گی. وہ جو کہتے تھے کہ آپ سونا پیسہ لے کے گھومیں گے, کوئی چھیننے والا نہیں ہوگا, کوئی پکڑنے والا نہیں ہوگا, کسی کی آپ کو تھریٹ نہیں ہوگی, آج وہی منظر آپ کو سڑکوں پہ نظر آتا ہے. آپ کا ایک کلپ جو ہے بڑا وائرل ہوا تھا ایک پروگرام میں کہ وہ اب ماضی کا حصہ بن چکے ہیں. آپ پاکستان تحریک انصاف کا جو فیوچر ہے, مستقبل ہے, اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ایسا بڑا پرٹیننٹ سوال کیا آپ نے. بہت تباہی ہو گئی پچھلے چند سالوں میں. ایک مخصوص کلٹ, ایک شخص نے, نوجوان نسل تھی جنہیں آپ جین زی بھی کہہ لیتے ہیں, انہوں نے نہ کتاب پڑھی تھی, نہ انہیں میاں نواز شریف کی شخصیت پتہ تھی. دھرنوں میں جانا سکھایا گیا, دھرنوں میں ڈانس کیسے کرنا ہے وہ سکھایا گیا, پولیس والوں کو ڈنڈے مار کے آنکھیں کیسے نکالنی ہے وہ سکھایا گیا, اور جو کیلوں والے ڈنڈے وہ کیسے تیار کرنے ہیں, پیٹرول بم کیسے بنانے ہیں, پولیس والوں کی گاڑیوں سے پیٹرول کیسے نکالنا ہے, کیسے پھینکنا ہے اور کیسے جلانا ہے, یہ ٹریننگ دی گئی نوجوانوں کو. میں آپ کے پروگرام کی طرف سے وہ جو گمراہ لوگ جو اب صرف میں سمجھتا ہوں 2% بچے, اس سے زیادہ نہیں رہے. لوگوں نے جب مریم نواز شریف صاحبہ کی آپ کہنا چاہتے ہیں کہ اب صرف وہ 2% لوگ رہ وہ گئے؟ 2% لوگ رہ گئے ہیں, باقی لوگ سمجھ گئے ہیں مریم نواز شریف صاحبہ کی کارکردگی دیکھ کے کہ یہ ترقی اور خوشحالی کا راستہ ہے. میں ان 2% کے لیے کہوں کہ آپ کے بابا جی کی کہانی ہو گئی ختم. جو ڈیالہ میں بیٹھا ہے اس کو آپ بھول جائیں, وہ ہسٹری ہو گیا, وہ پاسٹ ہو گیا, وہ ڈن اینڈ ڈسٹڈ ہو گیا, اس کو بھولنے میں ہی عافیت ہے. اس کا مطلب پھر مستقبل میں آپ کے بقول صرف 2 ہی پارٹیز رہ گئی جو حکومت بنانے میں زیادہ مؤثر ہوں گی, اس میں ایک پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی, اور یہ تو اتحاد میں ہے, تو پھر مقابلہ کس کے ساتھ ہوگا؟ نہیں, مقابلہ آپ ایز اے جماعت بنائیں, کون روک رہا ہے؟ آپ کی 100+ جماعتیں الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہیں, کوئی آپ کو سیاست کرنے سے تو نہیں روکتا. آپ کو اگر روکا جائے گا تو آپ کو نوجوان نسل کو گمراہ کرنے سے روکا جائے گا. میں آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا کہ آپ کے نزدیک اس وقت پاکستان میں کون سا لیڈر مقبول ترین ہے؟ اس میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا, اس وقت پاکستان کا مقبول ترین لیڈر, بلکہ میں کہوں گا ایشیا کا مقبول ترین لیڈر, اس کا نام ہے میاں محمد نواز شریف. اور اگر ایگزیکٹو میں دیکھا جائے, صوبوں کے جو وزرائے اعلیٰ ہیں, وزیر اعظم کو دیکھا جائے تو اس میں سے اگر صوبوں کے وزرائے اعلیٰ تو دوسری رائے نہیں, مریم نواز شریف صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب ٹاپ پہ جا رہی ہیں. ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ تو وہ اڈیالہ کی دیواریں چاٹنے پہ ہی مصروف ہے, وہ تو گیا ہی نہیں اس وقت سے اپنے صوبے میں, اپنے علاقے میں, اپنے لوگوں میں کوئی پروجیکٹ لے کے نہیں آیا. تو وزیر اعلیٰ پنجاب ٹاپ پہ ہیں. اور اگر آپ کمپیریزن کرنا چاہتے ہیں وفاق کا صوبوں کے ساتھ تو وہ تو کوئی کمپیریزن بنتا نہیں ہے. وفاق ہے, صوبہ ہے, لیکن وفاق میں میاں نواز شریف صاحب کے بھائی ہیں اور صوبے میں مریم نواز شریف صاحبہ ان کی بیٹی ہیں. دونوں دن رات محنت کر رہے ہیں پنجاب کے لیے, پاکستان کے لیے. اللہ تعالیٰ ان دونوں کو کامیاب کرے. ان دونوں کی کامیابی ہی 24-25 کروڑ عوام کی, پاکستان کی کامیابی. آپ بہت شکریہ. آپ کے وقت کا ہمارے ساتھ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب راشد نصر اللہ موجود تھے, جن کی گفتگو آپ نے سنی. اور پروگرام کا پہلا حصہ جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے, اگر آپ یہ پروگرام کا آخری حصہ دیکھ رہے ہیں تو وہ ہے رحمت کارڈ, اور اگر ابھی تک آپ نے اپلائی نہیں کیا تو اس کو ضرور اپلائی کریں. پائلٹ پروجیکٹ جو ہے وہ چل رہا ہے, اور جس کے بعد اسکروٹنی کا سلسلہ شروع ہوگا, اور جس کے بعد بقول ان کے کہ یہ سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور 5 لاکھ افراد تک لے کر بھی جائیں گے. اپنے میزبان حیدر منیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.